मेरी 5 बहनें थीं, जो आँखों से नाबीना थीं, लेकिन बेहद खूबसूरत थीं। बड़ा भाई होने की वजह से मुझे हर वक्त इनकी शादी की फ़िक्र रहती, लेकिन नाबीना लड़कियों से कौन शादी करता है। एक दिन हमारी नई पड़ोसन रशीदा आई और मेरी खूबसूरत बहनों को देखकर बोली, मैं तुम्हारी पांचों बहनों को अपनी बहू बनाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन शादी के बाद तुम अपनी बहनों से मिलने सिर्फ हर महीने की 25 तारीख को आओगे। मैं खुशी से मान गया। एक दिन रास्ते से गुजरते हुए अपनी बहनों से मिलने चला गया तो मेरे पांव तले से ज़मीन निकल गई। वहाँ तो मेरा नाम अहमद है और मैं एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरी पैदाइश के दिन अम्मा अब्बा बहुत खुश थे और पूरे मोहल्ले में मिठाई बांटी गई। उसके बाद अल्लाह ताला ने हमारे घर 5 रहमतें भेजीं और वो पांचों एक एक आंख से महरूम थीं। वो दिन ब दिन जवान हो रही थीं और अम्मा को इनकी फ़िक्र खाई जा रही थी। एक दिन अचानक हमारी ज़िंदगी में तूफ़ान बरपा हो गया कि मेरे अब्बा और अम्मा बस हादसे में जाँ बहक हो गए और उसके बाद पांचों बहनों की सारी जिम्मेदारी मुझ पर आ गई। फिर एक दिन मेरी सबसे बड़ी बहन आयशा का रिश्ता आया था और ये सब पहली दफ़ा नहीं हो रहा था। इससे पहले भी मुतअद्दिद बार रिश्ते आए और मेरी बहन को ठुकरा कर चले गए। वजह थी मेरी बहन की बिनाई। इसकी बिनाई ने इसकी हर खूबी पर पर्दा डाल दिया था। वो ऐब तो सबको दिखाई दे रहा था, लेकिन अब इसके चेहरे पर झुर्रियाँ भी पड़ने लगी थीं और बालों में चांदनी भी उतर आई थी। मेरी एक बहन होती तो भी ये गम मुझे अंदर ही अंदर से ख़त्म ना कर रहा होता। अल्लाह ने हमारे घर इस तरह की 5 रहमतें भेजी थीं, जिन्हें ज़माने वालों ने ज़हमतें बना दिया था। मेरी सारी बहनें एक आंख से नाबीना थीं। मैं तो अब किसी मौजज़े का ही मुंतज़िर था। हुआ कुछ यूं कि रिश्ते वाली औरत हमारे घर आई। बड़ी तसल्ली से चाय वगैरह पेट पूजा करके इसे आखिर ख्याल आया कि वो तो लड़की को देखने आई है। वो औरत बोली, बेटा बुलाए ना अपनी बहन को। मैं जल्दी से उठकर कमरे में चला गया। मैं अपनी बहन को बाहर लेकर आया तो इस औरत ने मेरी बहन को देखा तो बोली, बेटा मैंने तो बच्ची का बोला था, पक्की उम्र की लड़की का नहीं। दरअसल मेरा बेटा तो अभी बहुत छोटा है, इसका और आपकी बहन का कोई जोड़ नहीं बनता। वो एकदम ही गुस्से से फनकार के बोली, ये सब आपको हमारे घर में मुफ्त की चीज़ें ठूंसने से पहले सोचना चाहिए था। लड़के वालों ने तो ये अपना वतीरा ही बना लिया है कि लड़की देखने जाओ, गरीब माँ बाप पर बोझ बनो और इनके मुंह पर इनकी बेटी के ऐब गिनवा कर बाहर निकल जाओ। कोई शर्म कोई हया नाम की चीज़ भी है तुम लोगों में। फिर मेरी बहन ने रिश्ते करवाने वाली बुआ की तरफ मुंह किया और बोली, आप पिछले 5 बरस से मेरा रिश्ता ढूंढ रही हैं। आपको अब तक मालूम ही नहीं हुआ कि हमारी हैसियत क्या है, मेरी उम्र कितनी है। कुछ भी नहीं मालूम आपको। मेरी माने तो दोनों यहाँ से दफ़ा हो जाएं, नहीं तो मैं वो हश्र करूँगी कि दोबारा रिश्ता देखने के काबिल नहीं रहेंगी आप। इस औरत ने कानों को हाथ लगाया और बोली, तौबा तौबा, कितनी लंबी ज़बान है इस लड़की की। कोई दीद लिहाज नाम की चीज़ ही नहीं है। सकीना तू घर चल, फिर मैं तुमसे पूछूंगी कि किन बद तहजीबों में लेकर गई थी मुझे। वो दोनों औरतें बाहर निकल गईं। मेरी किसी बहन ने आज तक किसी के सामने उफ तक नहीं किया था। बदतमीज़ी करना तो बहुत दूर की बात थी। अगर मेरी कोई बहन कभी जज्बात में आ भी जाती थी तो मैं इनको टोक देता था, लेकिन आज मैंने इन्हें नहीं टोका। आखिर वो भी तो इंसान थीं। 5 सालों से वो इनकार की अजियत सह रही थीं। मैंने बहन के सर पर हाथ फेरा और बोला, गम ना करो मेरी बहन, अल्लाह सब बेहतर करेगा। अब ये जो समोसे और पकोड़े वगैरह बचे हैं, सब बहनें मिलकर बांट कर खा लो। हमारे घर जब भी कोई रिश्ते से इनकार करके जाता तो सोग की सी कैफियत होती थी और बहनों से कहता कि दुआ करो, अल्लाह तुम लोगों की नसीब खोल दे। लेकिन मैं आज बिल्कुल भी नहीं रोया था। शायद इसीलिए मेरी बहनें भी आज इतनी ज़्यादा गमज़दा नहीं थीं। वो लड़कियां आपस में मशगूल हो चुकी थीं। तब मुझे एहसास हुआ कि अगर लोगों ने मेरी बहनों के साथ बुरा किया है तो मेरी बहन ने भी तो इनके साथ कम बुरा नहीं किया। आज मैंने ये मामला अल्लाह के हवाले कर दिया तो खुद भी पुरसकून हो गया। तभी हमारे घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं जल्दी से उठा और जाकर दरवाज़ा खोल दिया। सामने का मंजर जहाँ हैरान कुन था, वहीं बहुत दिलचस्प भी था। हमारे गरीब खाने के सामने गाड़ियां आकर रुकी थीं, जिनमें से शहजादों जैसे लड़के निकले थे।
وہ ادھر ادھر بڑے غور سے دیکھ رہے تھے، ایسا ہی لگتا تھا جیسے وہ غلطی سے اس چھوٹی سی گلی میں آ گئے ہیں۔ کار میں سے ایک عورت بھی نکلی، وہ میری طرف بڑھی اور بولی، احمد آپ کا نام ہے کیا؟ میں نے جلدی سے اسبات میں سر ہلا دیا اور کہا، جی جی میں ہی احمد ہوں۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ بولی، شکر ہے کہ آپ کا گھر مل گیا، ہم لوگ پچھلے 1 گھنٹے سے ادھر ادھر خوار ہو رہے ہیں، آپ ہمیں اندر آنے کا نہیں کہیں گے کیا؟ میں نے کہا، جی جی کیوں نہیں، آئیے نا۔ میں نے پیچھے مڑ کر اپنی بہنوں سے کہا تو وہ سب کی سب سموسے وغیرہ چھوڑ کر ایک لائن میں لگ گئی تھیں۔ ہماری نئی پڑوسن اور اس کا شوہر اور 5 بیٹے ہمارے گھر آ چکے تھے۔ پڑوسن رشیدہ بولی، بھائی میں صاف اور سیدھی بات کرنے کی عادی ہوں، اسی لیے آپ لوگوں کا زیادہ وقت نہیں لوں گی۔ دراصل ہم دونوں خاندان ایک دوسرے سے ناواقف ہیں، مگر چونکہ اللہ نے مجھے 5 بیٹوں سے نوازا ہے تو میری یہی کوشش تھی کہ میں ایسے گھر میں شادی کروں جہاں 5 بیٹیاں ہوں۔ میں نے جگہ جگہ کہہ رکھا تھا، آج ہی ایک رشتے والی عورت نے مجھے آپ کے گھر کے بارے میں بتایا۔ آپ کی بہنیں میرے سامنے کھڑی ہیں، آپ کے گھر سے آپ کے مالی حالات صاف واضح ہیں۔ میں بس اتنا کہنا چاہوں گی کہ مجھے آپ کی بہنیں بہت پسند آئی ہیں۔ پھر اس عورت نے اپنے بیٹوں کی طرف اشارہ کیا تو انہوں نے مسکرا کر ماں کا حکم ماننے کی حامی بھر لی۔ جہیز ہمیں نہیں چاہیے کیونکہ اللہ کا دیا سب کچھ ہے ہمارے پاس، آپ بس مجھے اپنی 5 بہنوں کا رشتہ دے دیں۔ میں ہکا بکا رہ گیا، ایسا لگ رہا تھا جیسے میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے کہا، بہن مگر کیسے، آپ کا اور ہمارا کیا جوڑ ہے؟ یہ تو مخمل میں ٹاٹ کے پیوند لگانے والی بات ہو جائے گی۔ وہ عورت ایک دم ہی ناراض ہو گئی اور بولی، بھائی مجھے آپ کی یہ بات بالکل بھی اچھی نہیں لگی، اپنی بہنوں کے بارے میں ایسے الفاظ استعمال مت کریں، آپ بس اپنی بہنیں مجھے دے دیں تاکہ میں ان کی ماں بن جاؤں۔ مجھے شروع سے ہی بیٹیوں کا بہت شوق تھا، بس ایک بیٹی کی چاہ میں نے بیٹوں کی لائن لگا دی۔ میں مسکرا کر کہنے لگا، بہن ہمیں کچھ سوچنے کا وقت دیں۔ وہ عورت مسکرا کر بولی، ضرور، مگر ہمیں ہاں میں ہی جواب ملنا چاہیے۔ وہ سب اٹھ کر چلے گئے جبکہ میں حیران کھڑا تھا اور میری بہنوں کی آنکھیں برس رہی تھیں۔ چھوٹی رمشا مسکرا کر بولی، بھائی ہاں کہہ دینی تھی نا، سوچنا کیا تھا آپ نے؟ میں نے مصنوعی غصہ کیا اور بولا، شرم نہیں آتی بھائی کے ساتھ ایسی باتیں کرتے ہوئے؟ میں بہت حیران تھا کہ آخر وہ عورت میری بہنوں کے لیے مان کیسے گئی تھی۔ وہ کوئی غریب سی عورت بھی نہیں تھی۔ خیر میں نے اور بہنوں نے یہی طے کیا تھا کہ اس رشتے کے لیے ہاں کر دی جائے گی، کیونکہ میں نے اپنی بڑی بہن کی باری جو عذاب سہا تھا، میں نہیں چاہتا تھا کہ میری کوئی بھی دوسری بہن وہ سب کچھ دیکھے۔ اگلی صبح میرے دل پر قیامت ٹوٹی جب مجھے یاد آیا کہ وہ عورت تو مجھے کسی طرح کا کوئی رابطہ نمبر بھی نہیں دے کر گئی تھی، کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ ہمارے ساتھ مذاق کر گئی ہو۔ میں اسی سوچ میں ہلکان ہو رہا تھا کہ ہمارے گھر کے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے جلدی سے بھاگ کر دروازہ کھولا تو سامنے پڑوسن رشیدہ کھڑی تھی۔ وہ بولی، بھائی میں جواب لینے آئی ہوں۔ میں نے مسکرا کر کہا، آج سے میری 5 بہنیں آپ کی ہوئیں۔ پڑوسن رشیدہ بے انتہا خوش ہو گئیں، بولی، ہم سب کو بھی یہ رشتہ دل و جان سے قبول ہے، مگر ہماری ایک چھوٹی سی شرط ہے۔ شرط کا نام سن کر میرا دل اندر سے دہل گیا تھا کہ نہ جانے وہ عورت کیا شرط رکھتی ہے، اور ہم سب کے خواب چکنا چور ہو کر رہ جاتے۔ میں نے کہا، جی جی بتائیں کون سی شرط؟ پڑوسن رشیدہ بولی، آپ اپنی بہنوں سے ملنے صرف ہر مہینے کی 25 تاریخ کو آئیں گے۔ میں نے کہا، اتنی سی بات؟ آپ نے تو مجھے پریشان کر دیا تھا، میں نے سوچا نہ جانے آپ کیا شرط رکھنے والی ہیں۔ وہ عورت مسکرا دی اور خوشی خوشی شادی کی ڈیٹ دے کر اپنے گھر چلی گئی تھی۔ اس نے اگلے جمعے کی تاریخ دی تھی اور ہم سے یہ خوشی سنبھالے نہیں سنبھلتی تھی۔ میں تو اس بات پر اداس تھا کہ ان دنوں میں میرا بھرا بھرا گھر خالی ہو جائے گا، مگر بہنوں کے مستقبل کے بارے میں سوچتا تو دل ہلکا ہو جاتا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئی تھیں۔ جمعے کے مبارک دن میں میری بہنوں کی شادی ہو چکی تھی اور وہ رخصت ہو کر اپنے گھر چلی گئی تھیں، تو میں نے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا تھا۔ پڑوسن رشیدہ نے بتایا تھا کہ وہ ولیمے کی رسم نہیں کرے گی، بس یتیم خانے میں کھانا بھجوا دے گی۔
मुझे भला क्या एतराज़ हो सकता था। शादी के अगले दिन मैं अपनी बहनों से मिलने के लिए जाना चाहता था, इसीलिए मैंने पड़ोसन रशीदा के नंबर पर कई बार फ़ोन किया, मगर हर बार नंबर बंद ही मिला। हमारे यहाँ ये रस्म थी कि शादी के अगले रोज़ वालिदैन की तरफ से नाश्ता जाता है। क्योंकि हम इतने अमीर नहीं थे, लेकिन फिर भी मैं अपनी इस्तिताअत के मुताबिक ये रस्म करना चाहता था। फ़ोन नहीं मिला तो मैंने खुद से नाश्ता वगैरह तैयार किया और रिक्शे में बैठकर पड़ोसन रसीदा के आलीशान घर पहुंच गया था। मैंने चौकीदार से कहा कि मैं अपनी बहनों से मिलने के लिए आया हूँ। चौकीदार घर से इजाज़त लेने तो चला गया, मगर वापस आकर बोला, बेगम जी ने इजाज़त नहीं दी। वो कह रही हैं कि शादी से पहले हमने सिर्फ एक ही शर्त रखी थी, आप तो वो भी नहीं निभा पाए। आप घर जाएं और आपको आपकी बहनों से 25 तारीख को ही मिलने देंगे। चौकीदार की बातें सुनकर मेरे दिल में गिरा पड़ चुकी थी। ये सब तो मैंने कहीं नहीं देखा था। दिल में ख्याल आया कि पड़ोसन रशीदा ने मेरे साथ ये सलूक सिर्फ इसीलिए किया है क्योंकि हम लोग बेमाया हैं। खैर, मैंने अपने आंसू साफ किए और इनके घर से दूर जाकर मैंने दोबारा से पड़ोसन रशीदा को कॉल की थी। इस बार इससे राब्ता हो गया था। मैंने कहा, रस्म के तहत बहनों के लिए नाश्ता लेकर आना चाहता हूँ। पड़ोसन रशीदा शर्मिंदा सी हो गई थी। वो बोली, इस सब की क्या ज़रूरत थी भला, लेकिन आपकी खुशी इसी में है तो ज़रूर आप आ जाएं। मैं दोबारा इनके घर चला गया। पड़ोसन रशीदा का घर देखकर तो मेरी आंखें चुंधिया सी गई थीं, मगर सबसे ज़्यादा खुशी मुझे अपनी बहनों को देखकर हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे वही इस महल नुमा घर की मालकिनें हैं। वो सब सोने के जेवरात से लदी बंधी थीं, महंगे लिबास पहने वो मुस्कुरा मुस्कुरा कर बात करती थीं। मेरी आंखों को सुकून मिल गया था। ये मंजर देखकर तो मैंने इनसे कह दिया था कि वो अब इसी घर में दिल लगाए, ना कि रोज़ मुंह उठाकर भाई के घर आ जाया करे। बड़ी बहन आयशा ने मेरा हाथ थामकर मुझे तसल्ली दी थी। वो बोली, आप बिल्कुल भी फिक्र ना करें, मैं बहनों का बहुत ख्याल रखूंगी। मैं खुशी खुशी घर वापस आने लगा तो सबसे छोटी रिमशा मेरे गले से लगकर रोने लगी। वो बोली, भाई, मुझे आपकी बहुत याद आती है, मुझे आपके साथ जाना है। मैं हंसकर कहने लगा, हाँ ज़रूर, तुम अपने शौहर के साथ आ जाना मेरे घर। मैं इसे खुद से जुदा करने लगा तो मेरी नज़र बहन के जले हुए हाथ पर पड़ी। मेरी रूह लरस कर रह गई थी। मैंने कहा, ये सब क्या है? आयशा जल्दी से आगे बढ़कर बोली, भाई, आप बिल्कुल बेफिक्र रहें, यहाँ पर मैं मौजूद हूँ। लेकिन मैं ये सब कैसे बर्दाश्त कर सकता था? मैंने कहा, मुझे बताओ क्या हुआ है? रिमशा हंसकर बोली, भाई, आप फिक्र क्यों करते हैं? मैं शौहर के लिए खाना गर्म करने लगी तो चूल्हा इस्तेमाल करना ही ना आया, इसीलिए बस। मैं परेशान हो गया था। तभी कमरे से रिमशा का शौहर बाहर आ गया था। मैंने कहा, भाई, तुम्हारी बीवी मेरी सबसे छोटी और बहुत ही लाडली बहन है, इसका बहुत ख्याल रखना। वो बोला, आप बेफिक्र रहें। मैं अपने घर लौट आया था, मगर दिल वहीं कहीं उलझ कर रह गया था। मैंने बड़ी गुर्बत में अपनी बहनें पाली थीं। मैं नहीं चाहता था कि इनके साथ किसी किस्म की कोई ज्यादती हो। आस पड़ोस वाले सभी मुझे मुबारकबाद देने लगे। मुझे खुशी होती। मैं इस बात से भी परेशान था कि मेरी बहनें इतने बड़े घर में ब्याई गई हैं, मगर किसी एक के पास भी अपना ज़ाती मोबाइल नहीं था। शादी के 2 हफ्ते बाद मैंने पड़ोसन रशीदा को फ़ोन करके दावत दी। मैं चाहता था कि एक बार मेरी पांचों बहनें मेरे घर आ जाएं, मगर पड़ोसन रशीदा ने ये कहकर टाल दिया कि वो सब तो हनीमून पर गए हुए हैं। मुझे ये बात बड़ी अजीब लगी थी। दिल भी बहुत दुखा था कि हनीमून पर जाने से पहले मेरी बहनों ने मुझसे बात तक करना गवारा नहीं किया। चलो, बाकियों की तो खैर है, मगर बड़ी तो मुझसे बात किए बिना कैसे जा सकती थी। फिर दिल में ख्याल आया कि शायद वो लड़कियां अपने ससुराल में रहकर गरीब भाई के साथ बात करने से झिझकती हैं। खैर, मैं वक्तन फवक्तन फ़ोन करके पड़ोसन रशीदा से बात करता रहता था, मगर हर बार वो यही कहती कि भाई साहब, फिक्र ना करो, तुम्हारी बहनें अपने शौहरों के साथ बहुत खुश हैं, वो अभी तक वापस ही नहीं आई हैं, यूं ही फिक्र करते हैं आप। काफ़ी अरसा बीत गया था। तब मेरे दिलो दिमाग में घंटियां बजने लगी थीं। मैंने सोचा, बस बहुत हो गया, मैं हर सूरत अपनी बहनों से मिलकर रहूँगा। इसलिए मैं बिना बताए ही पड़ोसन रशीदा के घर चला गया। चूंकि चौकीदार ने मुझे देखा तो बोला, मैं घर से इजाज़त लेकर आपको बताता हूँ। मैंने चौकीदार की काफ़ी मिन्नत समाजत की,
لیکن وہ کہنے لگا، صاحب اگر آپ کو اندر بھیج دیا تو میری نوکری چلی جائے گی۔ آپ کی پریشانی دیکھ کر مجھ سے رہا نہیں جا رہا، تو میں اب آپ کو اندر بھیج دیتا ہوں، باقی جو ہوگا پھر دیکھا جائے گا۔ جاؤ جا کر مل لو اپنی بہنوں سے۔ میں جلدی سے گھر کے اندر داخل ہوا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میری روح تک لرز گئی۔ میری بہنیں نوکرانیوں کی طرح کام کر رہی تھیں۔ انہوں نے پرانے سے لباس پہنے ہوئے تھے، ایک کے ہاتھ میں جھاڑو تھی تو دوسری کچن میں مشغول تھی۔ فقط میری بڑی بہن عائشہ اپنے شوہر کے ساتھ صوفے پر بیٹھی تھی، مگر وہ بھی بہت گھبرائی ہوئی تھی، بار بار اپنی ساس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ میں ایک دم سے گرج کر بولا، یہ سب کیا ہو رہا ہے یہاں پر؟ سبھی میری جانب متوجہ ہو چکے تھے۔ چھوٹی بہن بھاگ کر آئی اور مجھ سے لپٹ کر رونے لگی۔ میری باقی بہنیں بھی میرے ساتھ آ کر لگ چکی تھیں۔ میں بے انتہا غصے میں للکار کر بولا، بہن تمہیں شرم نہیں آئی؟ تم نے مجھ سے میری بہنیں دور کر دیں، اپنے گھر لا کر انہیں ملازمائیں بنا دیا۔ کس چیز کی کمی تھی تمہارے پاس؟ کیا ہوتا اگر تم تنخواہ پر کسی کو کام پر رکھ لیتی؟ لیکن اب بس، میں مزید برداشت نہیں کروں گا۔ میں لے کر جا رہا ہوں اپنی بہنوں کو یہاں سے، اور ایک بات یاد رکھنا، میں ان کے لیے خلا لے کر ہی رہوں گا۔ پڑوسن رشیدہ ایک دم سے پریشان ہو گئی۔ اس نے آگے بڑھ کر میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور بولی، احمد بھائی، اتنا بڑا فیصلہ کرنے سے پہلے ایک بار میری بات سن لو۔ جس طرح آپ اپنی بہنوں کی محبت کے ہاتھوں مجبور ہو، میں بھی مجبور تھی۔ یہ سب میں نے مجبوری کے تحت ہی کیا تھا۔ دراصل بات یہ ہے کہ جب میں نے 5 لڑکوں کو جنم دیا تو سب کی نظریں میری جانب لگ گئی تھیں۔ تب میں بری نظر کا شکار ہو چکی تھی۔ ایک عورت نے مجھ پر اور میرے بیٹوں پر کالا جادو کروا دیا تھا۔ اس دن کے بعد سے میرے بچوں نے بہت سختیاں برداشت کی ہیں۔ یہ سب ہر وقت بیمار رہتے تھے۔ میں پیر بابا کے پاس گئی تو انہوں نے مجھے بتایا، اگر میں اپنے 5 لڑکوں کی شادی جمعے کے دن ایسے گھر میں کروں جہاں 5 لڑکیاں ہوں تو میرے بیٹوں پر چلا جادو ٹوٹ جائے گا، نہیں تو میرے 5 بیٹے آگے پیچھے مر جائیں گے۔ مگر تم خود ہی سوچو نا، میں ایسا گھرانہ کہاں سے ڈھونڈتی؟ پیر بابا نے کہا تھا، ان لڑکیوں کو بھی پورے ماہ کے لیے گھر میں ہی رکھنا ہوگا، نہیں تو ان پر بھی جادو چل جائے گا۔ میں نے بڑی مشکل سے ایسا گھرانہ ڈھونڈا تھا جہاں 5 لڑکیاں تھیں۔ احمد بھائی، تم خود سوچو، کیا تمہاری بہنوں کا کوئی جوڑ ہے میرے بچوں کے ساتھ؟ نہیں نا، یہ تو فقط میں نے مجبوری میں کیا تھا۔ 6 ماہ بعد میں ان کو طلاق دلوا دوں گی، مگر تب تک تم ان کو یہیں پر رہنے دو۔ میں غصے سے بولا، تمہیں اس قسم کی بات کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے تھی۔ میری بہن رمشا کا شوہر بولا، امی میں تو اپنی بیوی کو ہرگز طلاق نہیں دوں گا، میری بیوی میں تو کوئی عیب نہیں ہے۔ رفت کا شوہر بولا، امی یہ سب میں اس لیے برداشت کر رہا تھا کیونکہ آپ کالے جادو کا توڑ کرنا چاہ رہی تھیں، کیونکہ میں اپنے بھائیوں کو مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ مگر ایک بات یاد رکھیں، جیسے ہی یہ جادو ختم ہوا، میں اپنی بیوی کو عزت و احترام کے ساتھ اپنے گھر میں رکھوں گا۔ پڑوسن رشیدہ کے باقی بیٹوں نے بھی میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور بولے، ہم فقط اس لیے چپ تھے کیونکہ ہم جادو کا توڑ چاہتے تھے، ورنہ ہمیں اپنی بیویاں پسند ہیں۔ اس دن پڑوسن رشیدہ نے بھی مجھ سے معافی مانگ لی اور بولی، احمد بھائی تم جب چاہو آ کر اپنی بہنوں سے مل لیا کرنا، بس مزید 5 ماہ رہ گئے ہیں، ان کو ساتھ مت لے کر جانا۔ میں نے اپنی بہنوں سے پوچھا تو وہ بولی کہ ہمارے شوہر بہت اچھے ہیں، وہ تو بس اپنی والدہ کے ڈر سے خاموش رہتے ہیں۔ میری بہنیں خوش تھیں تو بھلا میں ان کا گھر کیوں خراب کرتا؟ اسی لیے میں چپ چاپ اپنے گھر لوٹ آیا تھا۔ میری بہنوں کو موبائل فون بھی دے دیا گیا تھا، اب وہ میرے ساتھ مسلسل رابطے میں رہتی تھیں۔ میں بھی وقتاً فوقتاً ان سے ملنے چلا جاتا تھا۔ اب وہ مہارانیوں کی طرح رہتی ہیں، کیونکہ پڑوسن رشیدہ جان گئی ہے کہ میری بہنیں لاوارث نہیں ہیں۔ آج کل کا دور ایسا ہی ہے، جو جتنا شریف ہوتا ہے لوگ اسے اتنا ہی دبا کر رکھتے ہیں۔ میرا مشورہ تو یہی ہے کہ اپنی شادی شدہ بیٹیوں کو سسرال کے رحم و کرم پر چھوڑنے سے بہتر ہے کہ ان کی خبر گیری کرتے رہنا چاہیے، تاکہ سسرال والے ان کے ساتھ برا سلوک کرنے سے 100 بار پہلے سوچیں۔